मैं हूं सगीर चौधरी और आप देख रहे हैं डेली मुमताज़ डिजिटल। नाज़रीन, आज बात करेंगे भारत और कनाडा के सफारती तनाज़े के मुतल्लिक। भारत जो अपने आप को जमहूरियत का एक बहुत बड़ा चैम्पियन समझता है, और ये जो है वो उसका गुमान है कि शायद उसकी जो सफारती ताल्लुकात हैं वो पूरी दुनिया में बड़े आइडियल हैं, और सफारती सतह पर जो है वो इंटरनेशनली जो है वो भारत बहुत ज़्यादा आगे है। लेकिन जो कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म हैं जस्टिन ट्रूडो, उसने 2 दिन पहले जो एक बयान दिया, जिसमें 45 साला जो खालिस्तान तहरीक के सिख रहनुमा का कत्ल हुआ था गुज़श्ता साल कनाडा में जून के महीने में। तो उस हवाले से बड़ा एक हैरानकुन और बड़ा ही एक दबंग किस्म का बयान जो है वो कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म का सामने आया, और जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो भारत है अ, उसके ख़िलाफ़ हमारे पास सिख रहनुमा जो है उसको कत्ल करने से मुतालिक, हरदीप सिंह को कत्ल करने से मुतालिक ठोस शवाहिद मौजूद हैं, और इस हवाले से वो तफ्तीश का आगाज़ कर चुके हैं। और ये भी बताया गया कि इसमें बदनाम-ए-ज़माना जो भारत की एक खुफिया एजेंसी है रा, वो मुलविस है। और यही नहीं, भारत के 6 जो सफारतकार हैं, उन पर सफारतकारी की आड़ में कनाडा में जो है वो जासूसी करने का भी इल्ज़ाम सामने आया, और सिर्फ़ वो इल्ज़ाम नहीं, बल्कि सबूतों के साथ जो है वो उसको सामने लाया गया। जब बात सबूतों की आती है तो फिर जो है वो भारत सरकार के पास कोई जवाज़ नहीं होता, चूँकि बहुत ज़्यादा उछल-कूद तो रहती है भारत की जानिब से। लेकिन कनाडा ने एक दफ़ा जो है वो भारत को उसका असल चेहरा दिखा दिया, और जो कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म हैं, उन्होंने कोई लगी-लिपटी बात नहीं की, बल्कि उन्होंने बड़े दो टोक वाज़ेह अल्फ़ाज़ में ये मैसेज दिया भारत को कि उनके जो सफारतकार हैं, चूँकि उनको कहा गया था कि इनको वापस बुला लिया जाए, लेकिन चूँकि भारत ने उन्हें वापस नहीं बुलाया, तो इसलिए उनको अब जासूसी के इल्ज़ाम में मुल्क बदर किया जाता है। 6 सफारतकारों को जासूसी के इल्ज़ाम में मुल्क बदर किया गया। ये भारत के लिए बड़ी जगहंसाई भी है, और भारत के लिए एक सोचने का मुकाम भी है कि उनके जो सफारतकार हैं वो इंटरनेशनली जाकर करते क्या हैं? जासूसी करते हैं। वो ऐसी जासूसी करते हैं जिससे कत्ल-ओ-गारत फैलती है। एक तरफ तो भारत जो है वो उसका एक इल्ज़ाम होता है पाकिस्तान पर, लेकिन भारत को अब असल चेहरा जो है वो अपना पहचान लेना चाहिए कि उसकी जो बदनाम-ए-ज़माना खुफ़िया एजेंसी रा है, उसके करतूत क्या हैं? उसके ये करतूत हैं कि वो कनाडा जैसे मुल्क में बैठकर भी जो है वो लोगों का कत्लेआम करती है। सिख रहनुमा और जो खालिस्तान की तहरीक है उसको कुचलने के लिए भारत में तो इसके खिलाफ ओछे हथकंडे जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं सिख रहनुमाओं का, और जो खालिस्तान तहरीक में शामिल सिख हैं, सिख कम्युनिटी है, उनका कत्लेआम तो चल ही रहा है। लेकिन इसके बाद अब भारत जो है वो इंटरनेशनली, चूँकि भारत में जो कनाडा है उसमें तकरीबन एक मुहतात अंदाज़े के मुताबिक 2 मिलियन से ज़ायद जो हैं वो भारतीय शहरी हैं, जो कनाडा की शहरियत जिन्होंने हासिल कर रखी है, और उसमें अक्सरियत जो है वो सिख जो है वो कम्युनिटी की है। तो सिख कम्युनिटी जो है दुनिया में अगर कहीं सबसे ज़्यादा सिख जो है वो किसी दूसरे मुल्क में पाए जाते हैं तो वो कनाडा है। और इस हवाले से जो कनाडा के वज़ीर-ए-आज़म हैं उन्होंने बड़े दो टोक और वाज़ेह अल्फ़ाज़ में ये कहा है कि वो अपने शहरियों की हिफ़ाज़त जो है उसको जो है वो हर सूरत में मुकद्दम रखता है, और उनका ये भी कहना था कि वो क्योंकि एक जमहूरी और इंसानी हकूक़ का सबसे बड़ा अलमबरदार मुल्क है, और इस हवाले से जो है वो उसको पूरी दुनिया में पज़ीराई भी हासिल है कि जो कनाडा है उसमें इंसानी हकूक़ के हवाले से जो है वो बहुत ख़्याल रखा जाता है। तो उसने वज़ीर-ए-आज़म जस्टिन ट्रूडो ने जो है बाकायदा ये ऐलान करके ये साबित किया कि वाक़ई ही वहाँ पर इंसानी हकूक़ जो हैं उसकी बहुत ज़्यादा कदर की जाती है, और भारत को ये मैसेज दिया कि अपने शहरियों की जो है हिफ़ाज़त वो कनाडा की ज़िम्मेदारी है। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि वो जो है वो अपने शहरियों का कत्लेआम हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करेगा। इस हवाले से उन्होंने कहा कि तहकीकात के बाद जो सामने आने वाले हक़ाइक़ और सबूत हैं, उनको हम नज़रअंदाज़ नहीं कर सकते। यानी कि ये बाकायदा तहकीकात हुई, और नाज़रीन इसमें ये एक दिलचस्प बात ये भी है कि जो तहकीकात हुई इसमें
اور وہاں پر جو انٹرنیشنل ایجنسیز ہیں انہوں نے اس کی تحقیقات کا دائرہ کار جب بڑھایا اس قتل کے حوالے سے، تو اس کا کھرا کہاں ملا؟ اس کا کھرا جو ہے وہ ایک بھارتی وزیر داخلہ جو سرونگ وزیر داخلہ ہیں اس کے اوپر جا کے ملا۔ یعنی ایک بھارتی وزیر داخلہ جو ہے وہ قتل کی اس سازش میں ملوث ہے۔ یہ اب بھارت کو جان لینا چاہیے، یہ کوئی الزام والی بات نہیں ہے، یہ ثبوتوں کے ساتھ ایک سپر پاور جو ہے، ایک دنیا کا جو ہے وہ ترقی یافتہ ملک ہے، اور بہت اس کا ایک جو ہے وہ ریپو ہے۔ اس ملک کے وزیر اعظم نے باقاعدہ ایک ٹاک میں، میڈیا ٹاک میں یہ بات کہی ہے کہ بھارت جو ہے اس کے خلاف ہمارے پاس ٹھوس شواہد ہیں، اور باقاعدہ طور پر انہوں نے اس کی انویسٹیگیشن کے لیے جو ہے وہ ایکسیس بھی مانگی، جس پر جو ہے وہ بھارت الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے والا معاملہ کہ جب بھارت نے یہ دیکھا کہ اس کے سفارتکاروں کے خلاف ٹھوس شواہد آ گئے ہیں، اور کینیڈا نے ٹھوس شواہد کی بنیاد پر ان کے 6 سفارتکاروں کو ملک بدر کرنے کا نہ صرف فیصلہ کیا بلکہ ان کو ملک سے نکال بھی دیا۔ تو اس پر جو ہے وہ بھارت نے پھر جو ہے وہ اپنا وہی ایک حربہ استعمال کیا کہ میں نہ مانوں والا کام شروع کرتے ہوئے کینیڈا کے بھی جو 6 سفارتکار ہیں ان کو بھی ملک سے بدر کر دیا۔ تو ان کو کیا ضرورت تھی اس حوالے سے ملک بد کرنے کی؟ کیا ان کے خلاف بھی کوئی ثبوت جاسوسی کے الزامات تھے؟ کیا جو کینیڈین سفارتکار بھارت میں موجود تھے کیا وہ جاسوسی کر رہے تھے؟ کسی ثبوت کے بغیر بھارت نے یہ کام کیا، اور انٹرنیشنلی بھارت کو اس وقت بڑی پسپائی کا سامنا ہے ناظرین، اور بھارت جو ہے بین الاقوامی سطح پر اس وقت جو کہ اپنے آپ کو کہتا ہے کہ اس کی بڑی لابی ہے، اور اس کے بہت زیادہ جو ہیں وہ لابیسٹ جو ہیں پوری دنیا میں موجود ہیں اس وقت، اور وہ اس کا چرچا بھی کرتا رہتا ہے، لیکن اب بھارت جو ہے وہ بری طرح سے پھنس چکا ہے اس ہردیپ سنگھ قتل کیس کے حوالے سے جو تحقیقات سامنے آئی ہیں، اور اب بھارت جو ہے وہ اس سے پیچھے بھی نہیں ہٹ سکتا۔ لیکن ذرائع ہمارے یہ کہتے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ مختلف ممالک کے ذریعے ترلا منت بھی کر رہا ہے، کیونکہ اگر سفارتی یہ تعلقات جو ہیں یہ تنازع حل نہیں ہوتا تو پھر بھارت یہ جان لے کہ بھارت کو ایک دہشت گرد ملک بھی قرار دیا جا سکتا ہے، اس میں دوسری کوئی رائے نہیں ہے۔ یہ بھارت کو جان لینا چاہیے، کیونکہ یہ چھوٹا معاملہ نہیں ہے، یہ بہت بڑا معاملہ ہے، اور بین الاقوامی سطح پر اب جو ہے وہ بھارت کا اصل چہرہ سامنے آ چکا ہے۔ تو اس لیے جو بھارت ہے اس وقت وہ بڑے ایک بہت ہی زیادہ جو ہے پیچیدہ معاملات میں گھرا ہوا ہے، اور خصوصی طور پر جو سفارتی حوالے سے اس کا ایک تنازع کینیڈا کے ساتھ چل رہا ہے وہ اب شدت پکڑتا جا رہا ہے، اور کینیڈا جو ہے وہ اس حوالے سے پیچھے ہٹنے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے، اور ان کے وزیر اعظم نے بڑے دو ٹوک الفاظ میں بھارت کو یہ واضح کر دیا ہے کہ اب جو ہے کینیڈا وہ اپنے شہریوں کے حوالے سے جو ان کا قتل عام ہوا وہ بالکل تفتیش اور ثبوتوں کے ساتھ اس کو انصاف کے کٹہرے میں لانا چاہتا ہے، اور جو ملزم ہیں ان کو قرار واقعی سزا دینا چاہتا ہے۔ تو اس حوالے سے اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آگے چل کر کیا صورتحال بنتی ہے، لیکن معاملہ یہ جو ہے وہ تھمتا ہوا نظر نہیں آتا، اور جو کینیڈا ہے وہ اپنی جگہ پر بالکل قائم ہے، اور اس کا کہنا ہے کہ ان کے پاس مکمل ثبوت ہیں، اور انہوں نے 1 سال تک جو ہے وہ اس کی تحقیقات کی مختلف اینگل سے اس کی تحقیقات کرنے کے بعد جو ہے یہ فیصلہ کیا ہے ان کے سفارتکاروں کو ملک بدر کرنے سے متعلق۔ تو ناظرین جو ہی اس کی کوئی مزید اپڈیٹ آتی ہے تو وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔